अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, एंकर इमरान रियाज खान साहब ने एक ऐलान किया है, आपके सामने रखते हैं। लेकिन दो बड़ी अफसोसनाक वीडियो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही हैं। एक वीडियो लाल मस्जिद के बाहर है, जहां पर मौलवी अब्दुल अजीज जब वो भागे थे एक दफ़ा, आपको याद होगा, बुरका पहनकर, खवातीन का बुरका पहनकर पर्दा करके भागे थे। और उसके बाद पीटीवी के ऊपर उनका इंटरव्यू आज भी यूट्यूब के ऊपर मौजूद है। अनवारुल हसन साहब ने किया था। उन्होंने लाल मस्जिद के बाहर एक पुलिस ऑफिसर, फीमेल पुलिस ऑफिसर ऑन ड्यूटी, बावर्दी पुलिस ऑफिसर खातून, उसे ये कहा कि ओए, इस पुलिस वाली ने पर्दा नहीं किया हुआ, इसे मेरी आंखों से हटाएं, इस पुलिस वाली को हटाएं, नहीं तो मैं इसे गोली मार दूंगा। दैट्स एम्बैरेसिंग। एक नौजवान क्वालिफाइड पुलिस ऑफिशियल थी, बावर्दी पुलिस ऑफिशियल थी। मुझे नहीं पता इस पर स्टेट क्या करेगी, रियासत क्या करेगी। मेरे लिए ये बहुत ज्यादा एम्बैरेसिंग है और ये बहुत ही घटिया किस्म की स्टेटमेंट है। और हर वो खातून जो वर्किंग लेडी है, जो काम कर रही है फील्ड में, या फील्ड में मजदूरी कर रही है, हलाल का रिस्क कमा रही है, वो हमारे लिए फखर है, हमारी माथे का झूमर है। वो पुलिस ऑफिशियल जिसके लिए ये अल्फाज इस्तेमाल किए इस बंदे ने, वो हमारे माथे का झूमर है, वो हमारा फखर है। ऑन ड्यूटी थी, बावर्दी थी। बड़े सख्त तरीन अल्फाज हैं, ये लगते हैं जाकर। और उन्होंने ये बड़ी तज़ीक अमेज ये बात की, हालांकि वो वर्दी में थी। दूसरी वीडियो नाज़रीन अडियाला जेल के बाहर से है। अभी से चंद मिनट पहले इमरान खान की दोनों बहनों को गिरफ्तार कर लिया गया है, अलीमा खान और नूरीन नियाज़ी। मैं आपको दिखाता हूं, ये दोनों बहनें गिरफ्तार हो गई, ये दोनों बहनें अरेस्ट हो गई हैं। इस तस्वीर को गौर से देखें। ये दाएं जानिब अलीमा खान है और बाएं जानिब नूरीन नियाज़ी है। ये दोनों, इन्हें इस वक्त गाड़ी में डालकर ले जाया गया है। बोथ आर अरेस्टेड। इमरान खान की बहनें हैं, अडियाला जेल के बाहर से रात की तारीकी में इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। सुबह से जाकर बैठी हुई, खाना पीना पानी कुछ भी नहीं, और सिर्फ ये इत्तकादा कर रहे हैं कि हमारे भाई के साथ, इमरान अहमद खान नियाज़ी के साथ, अदालत के हुक्म के मुताबिक, जुडिशरी के मुताबिक हमारी मुलाकात करवाई जाए। अलीमा खान ने नाज़रीन जो गुफ्तगू की, अलीमा खान साहबा कहती हैं, खान कैद तन्हाई में है, हमारा भाई कैद तन्हाई में है, जेल इंतजामिया अदालत के अहकामात नहीं मान रही, मुझे बताएं मैं क्या करूं। मैं और नूरीन नियाज़ी यहां पर बैठी हुई हैं, बाकी जिसने मर्जी है बैठे या ना बैठे, हम यहां से नहीं जाएंगे। हम कोई कानून नहीं तोड़ रही, लेकिन हमें कम से कम कोई सिर्फ एक तरीका बता दे कि आखिर हम क्या करें कि हमें हमारे भाई के साथ मिलने दिया जाएगा। सुबह से लेकर इस गर्मी में अडियाला जेल के बाहर अभी पुलिस गिरफ्तार करके लेकर गई, कारकुनों को थप्पड़ डंडे मारकर गिरफ्तार किए गए। नूरीन नियाज़ी और अलीमा खान को गिरफ्तार करके गाड़ी में डाल दिया। कोई नहीं बोला, किसी का कलेजा नहीं फटा। जुडिशरी भी मौजूद है। ये अडियाला जेल है पिंडी के अंदर नाज़रीन। पंजाब के अंदर मरीम साहबा की हुकूमत है। 12 एक जमहूरी हुकूमत एक कम से कम नजर आ रही है आपको कि ये बंदा जमहूरी है, ये सिविल वर्दी में है, सिविल कपड़ों में, टाई कोट में, और ये देख रहे हैं ये पॉलिटिशियंस। ये तारीख बहुत खौफनाक लिखी जा रही है। और ये अगर ये तारीख रिपीट हुई और ये तारीख का पहिया दूसरी तरफ से घुमा, अभी तो ऐसे घूम रहा है ना, सब इंजॉय कर रहे हैं, अगर ये ऐसे घुमा और किसी और पॉलिटिकल पार्टी, कोई और सियासी जमात अड़ेके में आई और उस जमात की किसी खवातीन को सिर्फ इसके 2% भी भुगतना पड़ा, तो चीखें मार्स तक जाएंगी। अल्लाह ना करे ऐसा हो, कभी ऐसी तारीख नहीं होनी चाहिए, अल्लाह ताला माफ करे। ये किसी के साथ ना, किसी पार्टी के साथ ना। एक्स प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का, एक ग्लोबल आइकॉन, उसकी 70+ ईयर्स ओल्ड बहनें, बुजुर्ग बहनें अडियाला जेल के बाहर बैठी हुई हैं, और फिर वहां से उन्हें अरेस्ट करके अभी कोई पता नहीं किधर ले जाया गया। पीटीआई का भी जवाब आया, शेख वकास भी ट्वीट कर रहा है, वहां पर कोई और तहरीक इंसाफ का नईम पंचोदा साहब मौजूद थे, वो थे, बाकी कोई नहीं था। उसके बाद कारकुनों को नाज़रीन थप्पड़ मारकर, लाते मारकर गिरफ्तार किया गया है। पीटीआई ने लिखा है कि दिस इज एब्सोल्युटली ग्रेसफुल। अलीमा खान एंड नूरीन खान, सिस्टर ऑफ इमरान खान, आर बीइंग अरेस्टेड and taken to an undisclosed location merely for demanding a court order meeting with their imprisoned brother. अनडिस्क्लोज जगह पर उन्हें ले जाया। रात की तारीख में पता नहीं उन्हें छोड़ दिया जाएगा, किस जगह पर छोड़ा जाएगा, कहां पर उन्हें छोड़ा जाएगा। बल्कि मैं चेक करता हूं, अपडेट आपको लाइव कर देता हूं कि इस वक्त क्या पोजीशन है, उन्हें किधर छोड़ा जाएगा, कोई इतलात नहीं है। अभी भी कोई अपडेट नहीं आई कि जनाब वो किधर हैं या नहीं है। आज फिर इमरान खान और बुशरा बीबी से खानदान के अफराद से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई, और जुल्फी बुखारी का कहना इंतहाई शर्मनाक है। पीटीआई कारकुनों को तो अभी तक कोई अपडेट नहीं आई है। पंजाब पुलिस का अडियाला जेल के बाहर से पीटीआई रहनुमाओं की गिरफ्तारी वाली अलीमा खान और नूरीन खान को पंजाब पुलिस लेकर चली गई है, तो नो अपडेट। किधर हैं? इस वक्त रात के तकरीबन 10 बजने वाले हैं। ये हो रहा है नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर, दिस इज हाउ मामला चलाया जा रहा है। और दूसरी तरफ आप देखें, अगर तो तहरीक इंसाफ की क़यादत को जो 10-10 सालों की सजाएं हुई हैं, 5-5 सालों की सजाएं हुई हैं, उसके बाद जो कोर्ट ऑर्डर लिख रही है, या कोर्ट जो अपना फैसला ले रही है, जज साहब जो अपना फैसला ले रहे हैं, जज साहब ये कह रहे हैं कि इमरान खान ने 7 तारीख को कॉन्स्पिरेसी की, यानी 7 तारीख को एक अडियाला जेल के अंदर कॉन्स्पिरेसी बनी कि हमने रियासती इदारों के ऊपर हमले करने। अदालत जो सीक्रेट पुलिस है उसका सारा गूगल के डेफिनेशन से ले रही है।
عدالت یہ فیصلہ سنا رہی ہے کہ 10 سالوں کا انسداد دہشت گردی کی عدالت، اور اس کے لیے جو ڈیفینیشن لے رہی ہے وہ گوگل سے لے رہی ہے. ایز پر دا گوگل کے مطابق سیکرٹ پولیس کیا ہوتی، سیکرٹ پولیس کیا ہوتی. اور پھر یہ جو پولیس والے کہہ رہے ہیں کہ ہم، کوئی کہتا ہے میں عمران خان کے ٹیبل کے نیچے تھا، اور کوئی کہہ رہے ہیں میں اندر چوک میں ایسے کر کے کھڑا تھا، خان کو بھی نظر ہی نہیں آ رہا تھا اور یہ پلاننگ کر رہے تھے. ان کے بارے میں لکھ رہے ہیں، ان کے بارے میں عدالت یہ لکھ رہی ہے کہ جب ان سے جرا ہوئی اور ان سے کاؤنٹر کوسچننگ ہوئی تو پھر ان میں سے پولیس والے کیا کہتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے ٹیلی فون کے اوپر ریکارڈنگ کی ہے یا آپ کے فون کے اوپر، یعنی فون سے کچھ نہ کچھ تو آپ نے ریکارڈ کیا ہوگا. پولیس والے یہ کہتے ہیں کہ یہ والا نمبر ہے جو میں یوز کر رہا تھا، لیکن 7، 8 اور 9 تاریخ کو میں نے فون ہی نہیں یوز کیا. He was using the same telephone number SIM during 7, 8, 9, 2023. However, his telephone was not with him those days. وہ کہتا ہے یہی نمبر یوز کر رہا تھا، لیکن 7، 8، 9 تاریخ کو یہ فون ہی اس بندے نے نہیں یوز کیا، پولیس والے نے. His phone was left over at the police station Shadaman, Lahore. It is correct that he has not registered any FIR either in the police station Shadaman, Lahore or the police station ریس کورس. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب 7 تاریخ کو اس نے کانسپریسی سنی، اس کے بعد اس نے ایف آئی آر ہی رجسٹر نہیں کروائی. یہ خود عدالت اپنے فیصلے میں لکھ رہی ہے. اچھا پھر وہ کیا کہتے ہیں کہ اس نے ایف آئی آر رجسٹر نہیں کروائی. پھر وہ کہتے ہیں کانسپریسی کی ہی ایڈمٹڈ، یعنی اس گواہ نے یہ ایڈمٹ کیا ہے، اٹ از کریکٹ دیٹ دا ابو سیڈ ڈیوٹی واز اسائنڈ ٹو ہم اورلی. یعنی وہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو ڈیوٹی دی گئی تھی کہ سیکریٹلی تم خفیہ طریقے سے جاؤ کانسپریسی کو سنو، وہ کہہ رہا ہے کہ ریٹن نہیں تھی، اورلی تھی. یعنی منہ میں کہا گیا جاؤ جا کر وہاں پر یہ کانسپریسی سنو. He admitted it correct that Zaman Park falls within the jurisdiction of police station Race Course Lahore. He did not produce the reports regarding his departure and the arrival from the police station on 7, 8 and 9, and he did not mention the time departure on the arrival from the police station on the Zaman Park. کوئی ریکارڈ نہیں ہے کب گیا، کب آیا، کون سی تاریخ کو گیا، اور وہ خود ایڈمٹ کر رہا ہے کہ اس کا کوئی ریکارڈ نہیں. آگے سنیں. He has not given name of any PTI leader whom he established relationship for confidence trust. PTI کی کسی لیڈرشپ کے ساتھ ان کے کوئی تعلقات نہیں تھے، یعنی کوئی دوستی یاری ہونا، دوستی یاری میں کوئی اندر کر دیتا ہے تو جا کے کانسپریسی سن. یہ باقاعدہ عدالت لکھ رہی ہے بھائی، جوڈیشری لکھ رہی ہے. پہلے وہ گوگل کا سہارا لے رہی ہے ایکسپلین کرنے کے لیے، اور اب جوڈیشری لکھ رہی ہے کہ جناب یہ کہانی ہے کہ وہ نہ تو ٹیلی فون تھا، نہ اس کا کوئی ریکارڈ ہے، نہ اسے ریٹن الفاظ میں کوئی ڈیوٹی اسائن کی گئی تھی، نتھنگ، کچھ بھی نہیں تھا. اور وہ وہاں پر گیا اور اس نے جا کر یہ ساری کانسپریسی سنی. تو یہ 9 مئی کی کہانی ہے جو کہ سامنے آئی ہے. محمد عمیر صاحب لکھتے ہیں کہ حیران کن طور پر سازش کے دونوں گواہان کے پاس جس وقت انہوں نے سازش سنی کوئی موبائل فون موجود نہیں تھا. دونوں گواہ یہ چیز بھی ثابت نہیں کر سکے کہ انہوں نے زمان پارک میں کسی سیاسی رہنما سے تعلق بنائے کہ جس کے ذریعے وہ اندر گئے ہوں. دونوں گواہان کے پاس گواہی کے لیے کوئی آڈیو ویڈیو ثبوت موجود نہیں ہے. دونوں نے یہ بھی تسلیم کیا کہ انہوں نے ایسی کسی بھی سازش کے حوالے سے کوئی مقدمہ درج نہیں کروایا، مگر حیران کن طور پر ان تمام شواہد کی باوجود گواہی کو تسلیم کر لیا گیا. تو اس کے باوجود گواہی کو تسلیم کر کے 10، 5 سالوں کے پھٹے لگائے گئے. ناظرین، اینکر عمران ریاض خان صاحب نے ایک بڑا زبردست اعلان کیا ہے. ہمارے ایک انٹرویو میں انہوں نے غالباً نہیں کہا تھا، بہرحال ان کے ساتھ آف دا ریکارڈ بات چیت ہوئی تھی، لیکن آج انہوں نے اعلان کیا ہے مانچسٹر کے اندر وہ ریلی نکالنے والے ہیں، اور یہ 14 اگست کے حوالے سے پاکستان زندہ باد ریلی. اٹس ویری بیوٹیفل کہ 14 اگست والے دن برطانیہ کے اندر مانچسٹر میں پاکستان کے جرنلسٹ، صحافی، تھنکر، سول سوسائٹی، اوورسیز پاکستان کا ڈائسپورا پاکستان کے جھنڈے لے کر پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتے ہوئے برطانیہ کے اندر یہ ریلی نکالے گا. ایک بڑا زبردست قسم کا سین بنے گا. پاکستان میں بھی ناظرین جگہ جگہ پر پورا اسلام آباد دلہن کی طرح سجایا ہوا ہے، جھنڈیاں لگائی ہوئی ہیں، جگہ پر روشنیاں ہیں، کمکمے ہیں، اور 14 اگست کی سیلیبریشن کی ایک بڑی تگڑی تیاریاں کی جا رہی ہے. اور ظاہر ہے جو انڈیا کو ہم نے پھینٹا تھا، سیکا لگایا تھا، اس کے بعد یہ 14 اگست بہت سارے حوالوں سے اسپیشل ہے. یہ اور زیادہ اسپیشل ہو سکتا ہے ناظرین. ابھی بھی ہمارے پاس ایک دن موجود ہے. اگر مزید دل بڑا کیا جائے، سوچ بڑی کی جائے، ایک سیاسی جماعت جسے وکٹمائز کیا جا رہا ہے اسے بھی گلے لگایا جائے، اس کے لوگوں کو بھی گلے لگایا جائے، ان کے لوگوں کو رہا کیا جائے، ان کے لوگوں کے اوپر تھوڑا سا ہاتھ ہلکا رکھا جائے، چیزیں نارملائز کی جائیں اس ملک کے اندر، ایک نارمل ملک کی طرح ہم فنکشن کرتے ہوئے 14 اگست اپنی آزادی کو ایک بڑے فخریہ انداز میں سیلیبریٹ کریں. سب سلوٹ مارے، سب کے چہروں کے اوپر مسکراہٹ ہونی چاہیے، کوئی بھی اس دن کسی کی آنکھوں میں آنسو نہ ہو. تاریخی دن ہے، ہسٹورک دن ہے. لانگ لیو پاکستان. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.